अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, तमाम तर रंग में भंग पड़ गया। एक बहुत बड़ा अपसेट है, ये बहुत बड़ा सरप्राइज है। या आप ये कह सकते हैं कि मुस्तकबिल की जो नई स्ट्रेटजी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो अब इस एक खबर से तरतीब पाएगी। और ख़बर यह है कि जनरल आसिम मुनीर साहब जो अमेरिका का दौरा करने जा रहे हैं, वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़े खौफनाक एहतिजाज की कॉल दे दी है। और उसके ऊपर अब इमरान खान साहब की जो बहन है अलीमा खान साहिबा, उनका मौक़िफ़ सामने आ गया। ये एक बहुत तबाहकुन सूरत हाल है। इससे पहले भी एक दफ़ा ऐसा हुआ, तहरीक इंसाफ ने गालिबन एहतिजाज की कॉल दे रखी थी जनरल आसिम मुनीर साहब के अमेरिका के दौरे के ऊपर। तो शहबाज गिल साहब ने और बहुत सारे लोगों ने इस बात की तस्दीक की थी कि एहतिजाज होगा, लेकिन शेर अफजल मरवत साहब अचानक नमूदार हुए। उस वक्त वो अडयाला जेल तक उनकी रसाई थी और उन्होंने ये मैसेज दिया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के हुक्म के मुताबिक किसी किस्म का कोई एहतिजाज अमेरिका के अंदर नहीं करेगी जनरल आसिम मुनीर के अमेरिका के दौरे के ऊपर। लेकिन आज क्या हुआ है, मैं आपके सामने एक क्लिप रखता हूँ और उसके बाद आगे चल के बात करते हैं। इमरान खान साहब की जो बहन है अलीमा खान साहिबा, अलीमा खान साहिबा से ये सवाल पूछा जाता है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अमेरिका में एहतिजाज की कॉल देने जा रही है जनरल आसिम मुनीर साहब के दौरे के ऊपर, इसके ऊपर आप क्या कहती हैं, ये आप सुन लें प्लीज। अमेरिका जा रहे हैं और अमेरिका में सजाद बरकी साहब ने एहतजाज रखा हुआ है, तो आप समझती हैं उसका इम्पैक्ट यहाँ पे नजर आ रहा है? मेरी बात सुने, एहतजाज को तो आप ऐसे समझते हैं जैसे पता नहीं कितना कोई, ये तो आपका आईनी हक है कहीं पे भी लेकिन आर्मी चीफ के खिलाफ तो नहीं होता, सियासी लोगों के खिलाफ एहतजाज होता है। ये किसने कहा? किसी के खिलाफ भी हो सकता है। सियासी लोग कौन होते हैं? लोगों के नुमाइंदों के खिलाफ हो सकता है सर। आप कोई जुल्म करेगा उसके खिलाफ एहतजाज, उसके अंदर क्या नहीं करना चाहिए? वो तो फिर एक जालिम हुकूमत ही हो गई ना, जो फैसला करती है कि किसके खिलाफ करना है किसके खिलाफ नहीं करना। अमेरिका जा रहे हैं और अमेरिका में लें जी भाई, सारी सूरत हाल वाज़े हो गई है। इमरान खान साहब की बहन है, वो ये बात कह रही है कि अगर कोई जुल्म करेगा तो जाहिर है फिर उसके खिलाफ एहतिजाज होगा। ये नहीं हो सकता कि कोई जुल्म करे और उसके खिलाफ एहतिजाज ना हो। अगर सियासी लोगों के खिलाफ एहतिजाज हो सकता है तो वाई नॉट अगेंस्ट जनरल आसिम मुनीर। ये जो मूव है, अगर ये एहतिजाज हो जाता है तो मुझे ये लगता है कि हालात बड़े गंभीर हो जाएंगे, सूरत हाल बड़ी बदल जाएगी। चूँकि सियासी लोग शायद एहतिजाज एफोर्ड कर लेते हैं, लेकिन जो गैर सियासी लोग होते हैं वो एहतिजाज एफोर्ड नहीं करते। तो उसकी झलक एक नज़र आई है आज ही के दिन। मैं आपके सामने एक तस्वीर रखता हूँ। ये तस्वीर जो है वो अलीमा खान साहिबा की है और अलीमा खान साहिबा जो है वो अडयाला जेल के बाहर हैं। और ये आप देखें, अडयाला जेल के बाहर अलीमा खान साहिबा क्या कर रही हैं भाई। अलीमा खान साहिबा जी अडयाला जेल के बाहर पक्खा झूल रही हैं एक कुर्सी के ऊपर बैठे हुए, और इनकी इमरान खान साहब से मुलाकात रोक दी गई है। ये तस्वीर वहाँ की सामने आई है, कुछ देर पहले की ये तस्वीर है। और इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि अगर वहाँ पे एहतिजाज होगा तो चीज़ें यहाँ पे ख़राब होना शुरू होंगी और उसकी आपको अमली तौर पर कुछ झलक नज़र आएगी जो कि यहाँ पे आना शुरू हो गई है। ये एक सिर्फ यहाँ पे बात नहीं रुकेगी, मुझे ये लगता है कि ये बात यहाँ से फिर आगे बढ़ेगी। और अब जो एक बयानिया था कि दरमियान में शायद कुछ मुफाहमत हो रही है, या 11 तारीख को इमरान खान साहब जेल से बाहर आ जाएंगे, या इमरान खान साहब की ज़मानत हो जाएगी 11 तारीख को, ये मुझे होता हुआ बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। 11 तारीख सिर्फ एक केस है और बहुत सारे ऐसे केस हैं जो 11 तारीख के अलावा हैं जिसमें इमरान खान साहब कैद हैं। और ये चीज़ याद रखें कि इमरान खान की रिहाई सिर्फ एक केस की वजह से या सिर्फ एक अदालत के फैसले की वजह से नहीं होनी। इमरान खान की रिहाई एक सियासी बातचीत की सूरत में मुमकिन नज़र आती है, और उसमें जो शराइत हैं वो यही हैं कि इमरान खान पीछे हट जाए, बात को मान ले, या कोई कंप्रोमाइज़ कर ले, या वो शराइत जो इमरान खान को दी जा रही हैं उनमें से इमरान खान कुछ को कबूल कर ले। तो इमरान खान तो उन तमाम शराइत को कबूल नहीं कर रहे, बल्कि वो फ्रंट फुट पे जा रहे हैं, वो पहले से ज़्यादा एग्रेसिव हो रहे हैं। और फिर ये जो 11 तारीख वाली बात है, कम से कम इसमें कोई सदाकत नहीं है। इमरान खान की 11 तारीख को ज़मानत हो रही है, चंद घंटे बाद खान साहब जेल से बाहर आ जाएंगे, मुझे कम से कम ये होता हुआ दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा। तहरीक इंसाफ एहतिजाज करने जा रही है और इस एहतिजाज की सूरत में यहाँ पे हालात मज़ीद ख़राब होंगे। हो सकता है कि इस एहतिजाज को रोकने के लिए यहाँ पे कुछ ऑफ़र किया जाए, कोई बातचीत की जाए।
آج اس کی ایک جھلک میں آپ کو دوسرے پہلو سے بتا سکتا ہوں. جیسے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ ہم کسی صورت بھی جو آج کی جو بجٹ کا سیشن ہے اس کا حصہ نہیں بنیں گے, لیکن اب انہوں نے اس کے بعد کہا کہ ہم بالکل بجٹ کا حصہ بنیں گے اور ہم بجٹ میں احتجاج بھی کریں گے, لیکن ہم بجٹ کا جو سیشن ہے اس کے اندر پارٹیسپیٹ بھی کریں گے. ایک تحریک انصاف کا ایک بڑا سیاسی ونگ جو ہے وہ بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں, لیکن شاید ان کے ہاتھ میں اتنی چیزیں نہیں ہیں جتنی جبکہ دوسری طرف عمران خان صاحب کے اس گروپ کے پاس ہیں جو افیکٹولی احتجاج کے اوپر یقین رکھتا ہے, جو بات چیت سے زیادہ ایگریسو پالیٹکس کا قائل ہے. علیمہ خان صاحبہ نے ایک اور بات کی آج, وہ کیا کہتی ہیں یہ سنیں. آپ کو پتہ ہے کہ کتنا کوئی 10ویں 12ویں دفعہ ہے کہ ہم یہاں اسی جستجو سے آتے ہیں. یہ 1-2 دن ٹھیک کر دیتے ہیں تاکہ لوگ یہاں سے چلے جائیں, پھر یہ وہیں کے وہیں آ جاتے ہیں. اور یہ اگر یہ جستجو ہم جتنا یہ کریں گے اتنا ہی ہم ڈٹے ہوئے کھڑے ہیں, نہ ہی گھبرا رہے ہیں نہ ہی ڈر رہے ہیں. سمجھتی ہے کہ ایسے حالات میں جو عمران خان نے کال دی ہے جہاد کی وہ ممکن ہو سکے گا؟ کیوں 1.5 کلومیٹر اگر ہم اس لو میں چل سکتے ہیں اس عمر میں, تو جوان بچے تو ماشاءاللہ بجٹ بھی پیش, اور جوان بچوں کو تو کوئی اس چیز کے اندر فرق نہیں. بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے کیا؟ علیمہ خان صاحبہ نے یہ کہا کہ اگر ہم 1.5 گھنٹہ یہاں پہ بیٹھ سکتے ہیں تو پھر سب بیٹھ سکتے ہیں, پھر کسی کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے. اور نورین نیازی صاحبہ جو عمران خان صاحب کی بہن ہے وہ اندر گئی تھی, انہوں نے کیا کہا یہ سنیں. انہوں نے بڑی دلچسپ بات کی ہے. جو اب تحریک شروع ہوئے گی انشاءاللہ وہ پاکستان کے لیے ہوئے گی, پاکستان کے لوگوں کے لیے ہوئے گی. اور عمران خان یہ تکلیف سب کے لیے کاٹ رہے ہیں, وہ اپنی ذات کے لیے نہیں کاٹ رہے. اور انشاءاللہ پہلی دفعہ پاکستان 70 سال کے بعد کسی راستے پہ چلے گا انشاءاللہ. جو اب تحریک شروع ہوگی وہ بہت خوفناک ہوگی. اب پاکستان ایک اچھے راستے پہ چلے گا, یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ عمران خان صاحب یہ بات طے کر چکے ہیں کہ اب کوئی بات چیت نہیں ہوگی, بات چیت مزاحمت کے بعد ہوگی. اور ایک ہی راستہ اب وہ ہے مزاحمت کا راستہ, چاہے وہ پاکستان کے اندر ہو چاہے وہ پاکستان سے باہر ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگلے کچھ دنوں میں آپ کو پاکستان تحریک انصاف کا جو فورن چیپٹر ہے وہ آپ کو بہت ایکٹیو نظر آئے, وہ آپ کو مختلف میڈیا فورمز کے اوپر لابنگ کی صورت میں یا احتجاجوں کی صورت میں پاکستان سے زیادہ ایکٹیو نظر آئے, چونکہ اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ بھرپور طریقے سے مزاحمت ہوگی, کسی طور بھی کوئی لالی پاپ نہیں لیا جائے گا. اور وہ بہت سارے لوگ جو اس سے پہلے ڈبل وکٹ پر کھیل رہے تھے, کھل کے بات کرنی چاہیے, جن کی وجہ سے یہ معاملہ لٹک لٹک کے یہاں تک پہنچا, جن کی وجہ سے عمران خان صاحب کی قید میں ایک طویل اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, جن کی وجہ سے چیزیں نتائج کی طرف نہیں جاتی بلکہ بار بار وہی ایک ریٹرک, وہی ایک جو بیانیہ ہے کہ اب کی بار آئیں گے تو یہ کر لیں گے, اب کی بار آئیں گے تو اسلحہ ساتھ لے کے آ جائیں گے. تو اب وہ تمام لوگ اس منظر سے آپ کو ہٹتے ہوئے نظر آئیں گے. وہ تمام لوگ جو یہ بات اس سے پہلے کرتے تھے کہ ہم عمران خان کو رہا کروانے سے چند ایک قدم کی دوری پر ہیں, چند گھنٹوں بعد عمران خان باہر آ جائیں گے, کوئی بات چیت چل رہی ہے, بہتر ہوگا. گنڈا پور صاحب تقریر کر رہے تھے کہ اسمبلی کے اندر, اور وہ کہتے تھے کہ میں اس فیصلے کا انتظار کروں گا. وہ فیصلہ آج تک نہیں ہوا, اور انہوں نے آج تک یہ نہیں بتایا کہ وہ 11 ضلع کراس کر کے کیسے وہاں پہ پہنچ گئے تھے. لیکن عمران خان جیل میں ہے, وہ احتجاج مؤخر ہو گیا, کارکن مر گئے, گاڑیاں کارکنوں کی کئی 100 گاڑیاں, آج تک کوئی اتا پتہ نہیں ہے. لیکن عمران خان جیل میں ہے, وزارت اعلیٰ بھی چل رہی ہے, باقی معاملات سب کے چل رہے ہیں, سب کے معاملات یس ہیں, عمران خان جیل میں. اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا بھائی کہ اب ہم نے احتجاج کرنا ہے, چاہے وہ امریکہ کے اندر ہو چاہے وہ یہاں پہ ہو, لیکن اس احتجاج کے بعد مجھے حالات زیادہ بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آخر پہ ایک بات ضرور کہ جو بہت سارے لوگ اب وائرل کر رہے ہیں, جو اداکارہ فضا علی صاحبہ ہیں کہ ان کو کوئی تھریٹ دے دیا گیا کہ نوکری سے ان کو نکالا جا رہا ہے. تو وہ جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہ جس پہ یہ خبر سامنے آئی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ فیک ہے. لیکن اگین جو انہوں نے بات کی ہے اس کے اوپر اس کی ڈیپتھ کو کوئی نہیں سمجھ رہا, کہ انہوں نے یہ کہا کہ اگر سہیل وڑائچ صاحب صاف ہی نہ ہوتے تو واش روم صاف کرنے والے ہوتے. تو اس میں کہیں بھی ان کی یہ نیت نہیں تھی کہ واش روم صاف کرنے والوں کی بے عزتی کی جائے, یا سہیل وڑائچ کو واش روم صاف کرنے والوں کے ساتھ جوڑ کے واش روم صاف کرنے والوں کی بے عزتی ہے یا سہیل وڑائچ کی بے عزتی ہے. وہ یہ بات سمجھتی ہیں کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ
یہ کام بھی بہتر کر سکتے تھے. تو یہ اس میں کوئی تاننے والی بات نہیں ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہی ہوا دے رہے ہیں, تو جو ہوا دے رہے ہیں ان کو ہوا نہیں دینی چاہیے, بات کو سمجھنا چاہیے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے.